बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अब तक में मैं सदफ अब्दुल जब्बार आपको खुशामदीद कहती हूँ और आज के प्रोग्राम का मौजू हमारा है वजीर आजम यूथ बिजनेस के लिए जो कर्जा स्कीम दी जा रही है, उस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और आपने देखा होगा जब स्कीम का इफ्तिताह किया गया तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो कि इस प्रोग्राम की चेयरपर्सन है वो भी वहाँ पर मौजूद थी, वजीर आजम भी मौजूद थे, वजीर खजाना भी मौजूद थे और इसके कुछ सीधा सीधा निकात हैं जो मैं आपको बता दूं, फिर हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि ये कितना शफाफ है और कितना नौजवानों के लिए बेहतर फैसला किया गया है। क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज इस स्कीम के लाने के बाद ये कह रही है कि हमने अपना इंतखाबी नारा, इंतखाबी वादा जो था कि हम यूथ को मजबूत करेंगे, उनके लिए हम आगे मुस्तकबिल उनका ताबनाक करेंगे, उस हवाले से हमने अपना ये वादा पूरा कर दिया है। आज से इस स्कीम का इजरा हो रहा है और हर माह 15,000 नौजवानों को 1 से 20 लाख रुपए कर्जा मिलेगा, जबकि इसका टोटल जो हम बता रहे हैं रवा माली साल के दौरान 100 अरब रुपए के कर्जे दिए जाएंगे। कर्जे पर सूद की शरह सिर्फ 8% होगी और बाकी जो 7% है वो हुकूमत अदा करेगी। कर्ज की वापसी का दौरानिया 8 साल बताया गया है, जिसमें इकसात की अदायगी का आगाज 1 साल के बाद होगा। साथ में यह भी बताया गया है कि 1 लाख नौजवानों को कर्जा मिलने का मतलब है 5 लाख खानदानों को इससे सपोर्ट मिलेगी। साल में मजमूई तौर पर 1.25 करोड़ लोगों को फायदा पहुंचेगा और नौजवानों की सहूलत के लिए 50 बिजनेस प्लान भी तैयार किए गए हैं और अगर दरखास्त दी जाएगी, जो नौजवान इसमें दरखास्त देंगे वो साथ में अपना बिजनेस प्लान भी बता सकते हैं। 21 से 45 साल की उम्र के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 1 से 20 लाख रुपए कर्जा दिया जाएगा और साथ में यह भी बताया गया है कि इसकी कुछ शराइत हैं। शराइत में यह है कि आप पाकिस्तानी हो, आपके पास दुरुस्त शनाख्ती कार्ड हो यानी कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड हो और आपके साथ एक गारंटर भी मौजूद हो। तो ये जो कर्जा दिया जा रहा है नौजवानों को बिजनेस स्कीम अपने बिजनेस शुरू करने के लिए, कितना फायदेमंद होगा, इसमें कुछ अगर लूप होल्स हैं तो वो क्या है, या इसमें हम देखते हैं कि ये वाकई बड़ा अच्छा स्टेप उठाया गया है खासतौर पे पाकिस्तान की यूथ को उनको अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए। नहीं, और दूसरी बात ये कि PML नवाज जो है वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा मशहूर है कि उनकी स्कीम्स आती रही हैं, येलो कैब स्कीम हो, सस्ती रोटी स्कीम हो, आशियाना हाउसिंग हो या फिर उजाला हो या फिर अभी रिसेंटली जो इलेक्शन से पहले मेट्रो बस सर्विस थी, उसके क्या फ़वाइद रहे, उसके क्या रिपरकशन है। क्योंकि कुछ लोगों के ख्याल में बहुत सारी स्कीमें ऐसी हैं जो सिर्फ एक सियासी नारा थी और उनके फ़वाइद इतने ज़्यादा हासिल नहीं हो सके। तो ये भी क्या सियासी नारा है, जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ये समझते हैं कि बल्दियाती इलेक्शन से पहले इस किस्म की स्कीमों का ऐलान करना प्री पोल रिगिंग है। आया इसमें कितनी हकीकत है उनके इस इल्ज़ाम में या सिर्फ महज इल्ज़ाम है, इसका कितना फ़ायदा होगा, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे शौकत बसर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, नाज बलोच साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं आपने भी हमें ज्वाइन किया है, और माइजा हमीद साहिबा मुस्लिम लीग नून की मेंबर नेशनल असेंबली हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। छोटा सा मैं ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ और अब बाकायदा आगाज करेंगे। चाहती मैं ये हूँ आज जरा इस जो स्कीम है, क्योंकि कुछ नौजवान मुझे ऐसे मिले, मैंने उनसे उनकी राय जानने की कोशिश की, बड़े एक्साइटेड थे, मालूम करना चाह रहे थे डिटेल्स, तो सोचा क्यों ना इस प्रोग्राम में इसको बाकायदा इस पर डिबेट की जाए, मुख्तलिफ पार्टीज के इस पर मौके भी लिए जाएँ, अपोजिशन पार्टी के और हुकूमत से भी मजीद इस पर डिटेल हासिल की जाए। शौकत बसरा साहब से आगाज करूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पिछली स्कीम्स आती रही हैं उनको पीपल्स पार्टी काफी तनकीद का निशाना बनाती रही है, जहां जहां उन्हें लगा कि शफाफियत नहीं है वहां निशानदेही भी होती रही। इस प्रोग्राम के हवाले से बसरा साहब क्या कहेंगे, नौजवानों को हम किस तरीके से गाइड करें, अच्छी पॉलिसी अच्छी स्कीम है और क्या बेहतरी हो सकती है इससे? सदफ, नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। कोई भी ऐसा प्रोग्राम, कोई भी ऐसी स्कीमें, कोई भी ऐसे प्लान लेकर आए जिससे हमारी नौजवान, हमारी यूथ एम्पावर हो, उनको रोजगार मिले, उनको नौकरियां मिले, उनकी आज जिस वो परेशानी का शिकार है कि उनके हाथों में डिग्रियां हैं, उनके बेचारों के पास किसी किस्म की जॉब नहीं है, तो अच्छी बात है, हम इसको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन मेरी कुछ रिजर्वेशन भी उसके साथ साथ हैं। अच्छा, कि एक तो माजी में आपने देखा होगा कि एक तो स्कीम को ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, जिसके लिए इन्होंने कोई मैकेनिज्म नहीं दिया। ये ट्रांसपेरेंट किस तरह होगी, क्योंकि आपको याद होगा कि कर्ज तारो मुल्क सवारों के जरिए पाकिस्तान का भट्ठा बैठ गया था।
پھر وہ کالی پیلی نیلی ٹیکسی آج مجھے نظر نہیں آتی وہ کدھر ہے. بینکوں کے بینک اس نے تباہ کر دیے. وہ کالی پیلی نیلی ٹیکسی ہوتی تھی بڑا مختلف اشتہاروں کے ساتھ, وہ آج مجھے بتا دیجیے, آپ کو کوئی نظر آتی ہو تو مجھے بتا دیں. اس کے بعد آپ مجھے بتائیے کہ وہ لیپ ٹاپ سکیم, افسانہ ہاؤسنگ سکیم, وہ انہوں نے افسانہ ہاؤسنگ سکیم شروع کی تھی. سیانہ نہیں, افسانہ اس لیے ہو گئی کہ آج مجھے بتائیں اس کا کوئی وجود نظر آتا ہے آپ کو. اس کے بعد سب سے بڑی بات, ان لوگوں نے سستی روٹی اور سستے تندور, آج ایک روٹی 10 روپے کی مل رہی ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ آپ ضرور کریں, نوجوانوں کے لیے کریں, لیکن ٹریک ریکارڈ یہ ہے آپ کا کہ آپ نے جتنی بھی سکیمیں شروع کی سوائے انہوں نے بٹھا بٹھا دیا ہماری پاکستان کی. اس پرٹیکولر سکیم میں آپ کو کیا لوپ ہولز نظر آ رہے ہیں بسرا صاحب؟ میرا سوال مجھے میں بتاتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ آج پاکستان کے فورن ریزروز پاکستان کی تاریخ کی لویسٹ سطح پہ ہے. آپ کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے فوج تک کو پیسے نہیں ہیں, بیچارے ٹیچرز, کلرکس, آپ کا باقی لوگوں کو پیسے آپ کہاں سے دیں گے؟ نمبر 1. نمبر 2, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کیا یقین دلاتے ہیں کہ یہ سکیم جو ہے جب آپ نے اپنے گھر کی, ہم جیسے آپ گینگ آف 6 اس پاکستان کو چلا رہا ہے, آج بھی آپ نے گھر کے ایک فرد کو اس کا سربراہ بنا دیا ہے. اب ماضی میں بھی تمام سکیمیں جی ٹی روڈ تک رہی. وہ میں آج بھی میرے ہارون آباد, بہاول نگر, رحیم یار خان لوگوں کے فون آ رہے تھے کہ بھائی کیا یہ سکیمیں ان علاقوں کے لیے بھی ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ نہ ہمارے پاس ماضی میں بھی ہمیں نوکریاں ملی, نہ ماضی میں لیپ ٹاپ ملے, نہ ماضی میں جاب ملی, اور یوں لگتا ہے جیسے ہم لوگ پاکستان کا حصہ نہیں ہے, صومالیہ کے رہنے والے ہمارے علاقے کے لوگ. دوسری بات, یہ گارنٹرز کہاں سے آئیں گے؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ جنہوں نے, اور پھر یہ سکیمیں دیتے ہیں 2025 کی ویژن 2025. بھائی رہنا آپ نے اگلا بجٹ شاید مشکل سے آپ پیش کر پائیں جو آپ کی کرتوت ہے, تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان سکیموں میں میکانزم کیا ہوگا, ان کی ٹرانسپیرنسی کے لیے انہوں نے کیا طریقہ کرتے ہیں. تو لے کے آگے بڑھتی ہوں, ذرا میں ناز صاحبہ سے بھی پوچھ لوں, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ اس طرح کی اسکیموں کا اعلان کرنا دراصل پری پول ریگنگ ہے, بلدیاتی الیکشن سے پہلے ووٹرز کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش ہے. نہ صرف یہ مطلب ضروری ہے بحث برائے بحث کریں, یا سبسٹنس آپ کو اس اسکیم میں نظر آتا ہے نوجوانوں کے لیے؟ پاکستان مسلم لیگ نون کا دعویٰ ہے کہ ایک وعدہ نوجوانوں سے جو انہوں نے کیا تھا وہ پورا کر دیا, ابھی تو 6 مزید پروجیکٹ ہیں جن پہ کام ہونا ہے. دیکھیں صدف, بہت اچھی بات ہے نوجوانوں کا احساس کرنا, نوجوانوں کے لیے کچھ کرنا, یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے, اور امپاورمنٹ فار آل بہت پہلی ذمہ داری ہے, روزگار فراہم کرنا اور مہنگائی اور غربت کو کم کرنا. اس وقت جو صورتحال ہے ملک کی, آپ دیکھیں کہ افراط زر دگنی ہو چکی ہے, مہنگائی جو ہے وہ کہاں پہنچ چکی ہے, ڈالر کا ریٹ کہاں سے کہاں چلا گیا, روزانہ جس طریقے سے نوٹوں کی چھپائی ہو رہی ہے, اربوں کی تعداد میں نوٹ چھاپے گئے, اور جتنی گزشتہ حکومت نے ایک سال میں جتنے نوٹ نہیں چھاپے, یہ 6 مہینے میں انہوں نے اتنے نوٹ چھاپ لیے. تو اسٹیٹ بینک تو فریش نوٹس پہ نوٹس پرنٹ کیے جا رہی ہے, ملک کا دیوالیہ نکل چکا, مہنگائی اتنی ہو گئی کہ آپ کو غریب کو ٹماٹر بھی 150 روپے کا خریدنا پڑا, یہ دن بھی دیکھنا تھا. تو آپ دیکھیں کہ اس ساری صورتحال میں آپ کی جو معاشی صورتحال ہے اس کو انفراسٹرکچر کو بہتر بنانا, اور ایک عام کامن غریب انسان کو 2 وقت کی روٹی میسر ہو, یہ حکومت کی ترجیح ہونی چاہیے. اور جس قسم کی یہ پلاننگز پہلے بھی لے کر آئے ہیں, آپ نے خود ہی اپنے انٹرو میں بیان کر دیا کہ سستی روٹی سکیم ہو, یا یلو کیب سکیم ہو, یا آشیانہ سکیم ہو, یا اس کے علاوہ جو میٹرو بس سکیم ہو, یہ تمام سکیمز جو ہیں یہ کامیاب سکیمز نہیں تھیں. یہ اس کے علاوہ لیپ ٹاپ سکیمز بھی آپ دیکھ لیں, یہ ساری سکیمز جو ہے یہ ناکام گزری ہیں. اور پیلی آپ کا کرائیٹیرین یہ ہے کہ پچھلی سکیموں کو دیکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف جو قرض اتارو ملک سوارو, قرض اتارو ملک سوارو, اور مختلف اس قسم کی نوعیت کی چیزیں پی ایم ایل این کی حکومت پہلے بھی کرتی رہی ہے, اور ان میں بالکل ناکام ہوتی رہی ہے, کیونکہ گراؤنڈ ریالٹیز اور ملک کی معاشی حالات کو اگر آپ اگنور کرتے ہوئے چھلانگ لگا کے اوپر کی طرف جائیں گے تو آپ کو حاصل وصول آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ نے کہا معاشی حالات ایسے ہیں کہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ ٹائمنگ جو ہے وہ کامیاب ہو سکے گی. مائزہ آپ کی جانب آؤں گی, کنسرن سے اٹھائے جا رہے ہیں, جیسے کہ بسرا صاحب نے کچھ پوائنٹس مینشن کیے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں لوگوں کو تنخواہ دینے کے لیے, اس کے لیے کہاں سے پیسہ لائیں گے. دوسرے وہ کہتے ہیں کہ جو بہت سارے لوگ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں کہ آپ نے مطلب اپنے گھر تک ہی محدود کر دیا ہے اس طرح کی اسکیم کو. مریم نواز صاحبہ کی کیا کس بنیاد پر, کس میرٹ پر انہیں اس پروگرام کا چیئرپرسن لگایا گیا, ایک تو یہ پوائنٹ. دوسرا گارنٹر, مطلب اگر ایک آدمی غریب ہے, ایک نوجوان غریب ہے,
1 लाख तक का या 2 लाख तक का उसे कर्जा लेना है, वो कहाँ से गारंटर लेकर आएगा? ये जो सारे इसके पॉइंट्स हैं, इस पे क्या आप कहेंगी? देखिए, मैं पहले तो ये कहना चाहूंगी कि ये एक टारगेटेड अप्रोच है जिसमें यूथ को टारगेट किया गया है, और यूथ जो है एक बेशतर हिस्सा है हमारी पॉपुलेशन का, एक इकोनॉमिक रियलिटी है। बात ये है कि बहुत मुल्क में खुदकशियां इस वजह से बढ़ रही हैं क्योंकि लोग, जवान लोग हैं, उनके पास दे हैव नथिंग टू डू, देयर इज नो वन टू सपोर्ट देयर फैमिलीज। हमने इसको सामने रखते हुए एक ऐसे उनको अपॉर्चुनिटी, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी दी है जिसको अवेल करके वो अपने आप को और अपनी फैमिलीज को जो है इंडिपेंडेंट कर सकें। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। आप ये कह रहे हैं, देखिए एक इदारा नहीं है हुकूमत के जो है सिर्फ वो इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस को हैंडल कर सकती है या एक और चीज को हैंडल कर सकती है। एक हुकूमत जो है, एक मुल्क होता है, इसमें जो है हुकूमत सेवरल चीजों को एक टाइम पे जो है एड्रेस कर रही होती है। ठीक है। तो अभी जो है यूथ से जो वादा किया गया था पीएम साहब ने, एक मरियम नवाज शरीफ की जो बात की, मरियम नवाज शरीफ इस प्रोजेक्ट पे इलेक्शन से पहले काम कर रही है, उनका ब्रेन चाइल्ड है, उन्होंने ये आइडिया दिया है यूथ के लिए, उन्होंने पूरे सर्वेस कराए हैं। तो अगर उसकी जिस बंदे का भी पार्टी में ये ब्रेन चाइल्ड होगा उसको उसका हेड बनाया जाता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो है सिर्फ वो ही इस चीज को ऑपरेट करिए, पूरी इकोनॉमिक टीम है, कोई पूरी पॉलिटिकल टीम है। अच्छा सर, ठीक है, मैं माइजा आपको यहाँ पे रोकूंगी। ट्रांसपेरेंसी की बात हुई ना मरियम नवाज साहिबा से लेकर, तो बात यहाँ पर यह है कि क्या सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पे तो नहीं लोगों को कर्जे दिए जाएंगे? कितनी शफाफियत होगी? ये मैं ब्रेक के बाद पूछूंगी। और आपने टीम का जिक्र किया तो बसरा साहब की बात को ही मैं यहाँ पर लेके चलूंगी। जो एहसन लतीफ साहब हैं इस प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर, उनके लिए बताया जाता है कि वो बेगम कुलसूम नवाज साहिबा के भाई हैं, डॉक्टर लतीफ उनके बेटे हैं। तो ये सारा मामला फिर इससे सवाल उठता है कि क्या ये सिर्फ आपकी पार्टी के लोगों तक ही महदूद होकर रह जाएगा? कितना शफाफ होगा? सूबों का कोटा क्या होगा? ब्रेक ले लूं माइजा, फिर आपसे ही आगाज करूंगी, उस पर बात करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ। माइजा इस पे गुफ्तगू करेंगी। माइजा, थोड़ा सा लोग ये पॉइंट भी उठा रहे थे, आप भी अपनी पार्टी की बड़ी एक्टिव वर्कर हैं, तो वाई ओनली मरियम नवाज शरीफ साहिबा? क्यों? क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर की बेटी हैं। आप क्यों नहीं इस प्रोग्राम की चेयरपर्सन हो सकती थी? बहरहाल आपने कहा कि उनका ब्रेन चाइल्ड था इस वजह से, लेकिन सियासी पार्टी वाबस्तगी ना हो, इस तमाम चीजों को शफाफ कैसे बनाया जाएगा? टीम की बात की तो टीम में भी फिर आपकी मियां साहब की फैमिली के ही कुछ लोग इसमें नजर आते हैं, तो शफाफियत बरकरार रहेगी? आपकी पार्टी से निकल के लोगों को कर्जा मिल सकेगा? देखिए सर, अक्लमंद होने के लिए शरीफ खानदान में पैदा होना जरूरी है। जो नाम आपने मेंशन किया उनकी कोई कानूनी या कोई उनकी गवर्नमेंट में हैसियत नहीं है। अगर वो एक प्राइवेटली तौर पे काम कर रहे हैं तो दैट इज देयर बिजनेस। वो उनकी कोई डेजिग्नेशन नहीं है इस प्रोग्राम में, कोई उनको हेड नहीं बनाया गया। ये कम्प्लीटली गलत बात है। पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट इस मुल्क इस स्कीम में जीरो है। ये प्रोसेस सारा बैलेटिंग के थ्रू होगा और यहाँ पे रिकमेंडेशंस भी नहीं है। और हमारी टीम्स हर शहर में जाके हर बैंक में एज मिस्ट्री शॉपर्स चेक करेंगी कि ये टू इंश्योर कि यहाँ पे जो है ये जो लोग आ रहे हैं उनके साथ किस तरह डील किया जा रहा है। और ये जो एप्लीकेशंस जाएंगी उनको भी ऊपर से मॉनिटर किया जाएगा कि उसमें किसी तरह की भी सियासी इन्वॉल्वमेंट ना हो। एक पूरा प्रोसेस है, इसमें कोई इस तरह के लूप होल्स नहीं है। अलबत्ता जो पिछली अगर स्कीम्स आई हैं जिनमें कमी पेशी रह गई है उसको भी स्कीम में जो है निकाला गया है, उसमें कोई ताकि हम लोग चाह रहे थे कि पूरा रिसर्च करके लूप होल्स को खत्म किया जाए। तो इस प्रोसेस को मूव ऑन करने दें। ये तो हमें 50% लड़कियों के लिए रखे हैं कर्जे जो बेचारी घर बैठ के अपना बिजनेस खोल सकती हैं। तो आई थिंक इट्स अ ह्यूज थिंग फॉर द यूथ ऑफ पाकिस्तान विच जो अपने आप को खुद मुख्तार कर सकती है इस प्रोसेस के थ्रू। आप गारंटर की बात करें, देखिए गारंटर्स तो बैंक लोन्स में चाहिए होते हैं एंड आई थिंक 1 लाख या 2 लाख के कर्जे के गारंटर्स मिलना मुश्किल काम नहीं है। बैंक्स की हमारी टीम जो है वो जाएंगी हर घर में जहां पे लोन दिया जा रहा है उसमें भी उसको देखा जाएगा। ये चीज जो है ये एक दिन की नहीं है, ये 6 महीने से इस पे रिसर्च हो रहा है और पूरा प्रोसेस जो है हमने आउटलाइन किया हुआ है। ये एक दिन में हमने नहीं की। और जो आप टाइमिंग की बात कर रहे हैं, जो आप कह रहे हैं कि जो है लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस के टाइम पे, देखिए बात ये है कि अगर एक स्कीम लॉन्च हुई है वो उससे आप
کانسنٹریٹ اس بات پہ کریں کہ کون اس سے مستفید ہو رہا ہے. ٹائمنگ تو کیا مطلب حکومت نے جب مرضی سکیمز لانچ کر دے, آپ کے پی کے میں لانچ کر دیں نا, ابھی لانچ کر دیں, آپ سندھ میں لانچ کر دیں. میں نے تو سندھ میں کوئی لانچ نہیں ہوا یوتھ پروگرام ابھی تک, نہ میں نے کے پی کے میں دیکھا ہے. تو کے پی کے کا وہ مجھے بتائیں گے, یوتھ صدف از سو ایکسائٹڈ اباؤٹ دس پروگرام. پیسوں کی بات ہو رہی تھی کہ جب یہاں پر نوٹ چھاپ کے سارے معاملات کیے جا رہے ہیں, تو اس کے لیے کہاں سے ساری پیسہ آئے گا؟ اربوں روپے کیسے خرچ کر پائیں گے آپ اس پر مائزہ؟ دیکھیں اربوں روپے اس کے مختص کیے گئے ہیں, جو بھی 100 بلین آئی بلیو اس میں بجٹ میں ڈالا گیا ہے. تو اس میں ہم لوگوں نے یوتھ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان سے سال ہم نے ان سے پے بیک بھی نہیں مانگا اس کا. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس میں ہم نے ایک اسپیشل ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. اس کو آپ ہر چیز کے ساتھ نہ جوڑیں, آپ اس کو ایک ٹارگیٹڈ اپروچ دیکھیں کہ آپ کس پاپولیشن کے حصے کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں اور کون اس سے مستفید ہو رہا ہے. اگر اس میں کوئی دیکھیں آپ کے بہت زیادہ ایشوز ہوں گے, لیکن آپ نے ان کو سیپریٹلی ایڈریس کرنا ہے. ہم لوگوں نے تو ایک پروگرام کے تحت آپ کو اس کی ڈیٹیل سے نہیں لگتا کہ واقعی اس میں سنسیئرٹی ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم نے ٹارگیٹ کسے کیا ہے, ٹائمنگ پہ نہ جائیں, آپ دیکھیں کہ اس سے مستفید کون ہو رہا ہے. باقی انہوں نے بتایا کہ میں تو یہ کہتی ہوں صرف صدف میں یہ کہتی ہوں کہ ٹائمنگز پہ آپ کر لیں, آپ ایسے جو ہے اسکیم کر لیں. پہلے تو آپ حکومت میں نہیں تھے, اب تو آپ حکومت میں ہیں. اب آپ سندھ حکومت کو ہم ان کی اسکیموں پہ لاکھ ہم تنقید کریں, لیکن بسرا صاحب سندھ میں نوجوانوں کے لیے کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ یہ بھی تو سوال اٹھتا ہے. صدف پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو کہا کہ یہ پرائیویٹ, آپ نے نہیں کہا, میں بتاتا ہوں کہ پاکستان کو جو گینگ آف 6 کا ٹولہ چلا رہا ہے, پرائیویٹ لمیٹڈ فرم کی طرح شریف خاندان رن کر رہا ہے, وہ کہتے ہیں مجھے دیکھیں مائزہ میری کلیگ رہی ہے, ایم پی رہی ہے, اب ایم این اے بن گئی, اللہ کرے یہ وزیر بھی بن جائے, لیکن ہماری قسمت میں نہیں ہے کہ شریف خاندان کے لوگ ختم ہوں گے تو کسی اور کی باری آئے گی. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات آپ نے کہا کہ اس کی کریڈیبلٹی, مجھے ماضی میں اگر تو انہوں نے کوئی وعدہ پورا کیا ہے, انہوں نے کہا تھا مہنگائی ختم کر دیں گے, اب پاکستان میں آلو 100 روپے کلو اور ٹماٹر 200 روپے کلو. کہہ دیا نا کہ 98 پہ لے آئیں گے ڈالر. صدف سن لینا, وہ تو اسحاق ڈار اور ڈالر کا پرانا رشتہ ہے, ڈار اور ڈالر کا ستارہ اوپر جا رہا ہے, قوم کا ٹائٹینک ڈوب رہا ہے, اس کو چھوڑ دے. لیکن صدف میں آپ کو اور بات بتاؤں, مجھے ان کا عمل جو ہے, ان کی بات بالکل مختلف ہے. یہ لوگوں کو نوکریوں سے نکال رہے ہیں, انہوں نے ابھی 480 وارڈن نکال دیے ہیں, یہ کہتے ہیں ہم لوگ روزگار دے رہے ہیں. پھر انہوں نے یہ کہتے ہیں قرضے دیں گے. میری بات یہ کہہ رہے ہیں یہ پرائیویٹائزیشن کے ذریعے ایک معاشی قتل کرنے جا رہے ہیں لوگوں کا. میرا صرف کہنا ماننا یہ ہے کہ بھائی مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس کیا الادین کا چراغ ہے کہ آپ رگڑیں گے تو آپ کے پاس پیسے آ جائیں گے. آپ کا تو خزانہ خالی پڑا. اور میں صدف آج آپ کو آپ کے پروگرام کے ذریعے یہ بتا دوں, یہ جو ان کے کرتوت ہیں, جس طرح شیر قوم کی بوٹی بوٹی کھا رہا ہے, یہ اگلا بجٹ پیش کرنے کے بعد آج جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ نہیں ہوں گے. اس لیے کہ ان کے رویے جو ہیں, کیا یہ سکیمیں دینے سے مجھے بتائیں نا, ماضی میں انہوں نے جتنی سکیمیں دی میں نے گنوائی ہیں, کیا آج کوئی سکیم ایگزسٹ کر رہی ہے؟ اور پھر میٹرو بس ہے, لیپ ٹاپ کی سکیم دوبارہ شروع کر رہے ہیں. سکیم نہیں ہے, میٹرو بس سکیم نہیں ہے, میٹرو بس منصوبہ, وہ بھی سن لیں. میٹرو بس 72 ارب سے ہمارے خون پسینے کی کمائی صدرن پنجاب کے لوگ, ہم وہ لوگ وہاں پہ ہمارے پاس تو کبھی چلی جائیں, پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے. انٹروڈیوس ہو رہی ہے نا. سن, میں کراچی میں آ رہا ہوں, اب میں آ رہا ہوں, مائزہ آ رہا ہوں. اب درمیان میں آج بولنا نہیں, میرا آپ کا یہ وعدہ تھا, اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ جس طرح ان کی وہ کہتے ہیں ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے, اور مائزہ جیسی بیچاری ہماری بہنیں رہ جاتی ہیں جو ان کو ڈیفینڈ کرتی ہیں. جو منصوبہ ہے اس کے حوالے سے بتائیں نا, آپ کو اس میں کیا لگتا ہے؟ کچھ اس کے آپ اگینسٹ ریزرویشن بتائے تھے, وہ بتائیں تاکہ اس کو ڈسکس کریں. جی بسرا صاحب. میں آپ کو دیکھیں, میں صدف میں کیوں کہتا ہوں, ان کی جو سکیم انہوں نے لانچ کی ہے, سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ خزانہ خالی ہے. یہ صرف وہی لالی پاپ ہے جو انہوں نے الیکشن 18 مئی کی کنٹینیوٹی ہے, اور بالکل یہ درست بات ہے کہ ٹائمنگ بڑی اہم ہے. اور جب یہ دیں گے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا یہ کس کو دیتے ہیں. اگر دیے بھی تو یہ جی ٹی روڈ پہ کچھ خاندانوں کو نوازیں گے, جس طرح ماضی میں انہوں نے افسانہ ہاؤسنگ سکیم تھی, میں نے کہا پہلی ٹیکسی تھی, آپ کا قرض سستی روٹی کے ذریعے. اچھا دوسری بات میری بات سنیں, ایک آخری بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس سکیم میں اگر یہ لوگ واقعی سیریس ہیں کہ نوجوانوں کو قرضے ملیں, نوجوانوں کو بزنس کرنے کے لیے کام ملے, تو مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اس کا میکانزم کیا ہے, کہ یہ کن لوگوں کو دیں گے, وہ کون ہوں گے, کرائیٹیریا کیا ہوگا.
कोई चीज वाजे नहीं है सिवाय इसके कि इन लोगों ने एक दोबारा शौकत बसरा साहब, यही तो पॉइंट है। हमने तो पूरे यूथ को, मुल्क के पूरे यूथ को इनवाइट किया है, हमने तो क्राइटेरिया रखा ही नहीं है। माइजा यही तो झूठ है, यही आपकी दलील के लिए झूठ है। क्राइटेरिया रखा है, 1 लाख नौजवानों को मिलेगा। यूथ पाकिस्तान का इस चीज से माइजा मेरी बात सुनो, साल में 1 लाख। सुनो तो ये बताएं, सदर सुनो, यही तो आपकी बात में यही तो झूठ है कि जब आपने क्राइटेरिया नहीं रखा, आपका कोई मैकेनिज्म नहीं है, आपने किनको देना है, किसके जरिए दरखास्तें आएंगी, यही तो झूठ है। प्लीज आप बैंकिंग टर्म्स में समझे ना, क्राइटेरिया और कौन सा उसमें सानू समझा दो, टेंडुआ साड़ी समझ तुम्हारी स्कीम को नहीं आती। अच्छा मुझे माइजा ये बताएं, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज की हम बात कर रहे हैं, छोटे प्रोजेक्ट्स हैं और ये हर सारे यूथ के लिए अगर तो देखे ना, ये मुझे बताएं, हर स्टूडेंट का इक्वली कोटा होगा। तो वो भी मैंने आपको बताया है कि 3-4 प्रोसेसेस के थ्रू गुजरेगा ये सब कुछ, तब ये जो है ये बैलेटिंग के थ्रू जो होगा, ये बेनजीर इनकम और जब गुजरेगा सुन तो लेना, आपके पास बात तो सुन ले। ओके, मैं बसरा साहब, बिजली के रेट्स 10 गुना बढ़ा दिए, आपने महंगाई 10 गुना बढ़ा दी, और अगर ये दे रहे हैं तो भाई मुझे बताएं कहां से देंगे, कौन लेगा, आपने कराची में, सिंध में कौन सा काम किया यूथ के लिए, ये तो जवाब देखें मेरी बात सुने माइजा, बात ये है, सदफ ने दुरुस्त बात कही। सिंध के अंदर ये जो स्कीमें आपने लॉन्च की हैं, इस वक्त एनएफसी के जरिए डेफिनेटली सूबों की तक वो चीजें आ गई हैं। लेकिन गुजारिश मेरी ये है कि जिस तरह आप लिमिटेड फर्म के जरिए आप पाकिस्तान को चला रहे हैं, यहाँ से इसका जवाब नहीं आया, मैं नाज साहब को टाइम देना चाहूंगी। चले नाज साहब, आप मुझे बताएं, केपीके की गवर्नमेंट क्या इस तरह का कोई प्लान है उनका करने का, कोई आपका प्रोजेक्ट है? दूसरा, हम इस पे लाख एतराज करें, लेकिन जो मैकेनिज्म सारा बता रही है उसके तहत तो लगता है यार 1 साल वो नौजवान उसको किस्त की अदायगी नहीं करनी पड़ेगी, दूसरे साल से करनी पड़ेगी। आपको लगता नहीं है कि ये स्टेबल मामला हो जाएगा? ये बेहतर स्कीम है जो जिस तरफ निशानदेही की जा रही है सियासी वाबस्तगियों की कि पार्टी के लोग हैं, लेकिन पूरा जो एक मैकेनिज्म बता रही है, ट्रांसपेरेंसी इसमें होगी। वो कह रही है मरियम नवाज शरीफ साहब इस पे बड़ा चेक एंड बैलेंस उस पे रखेंगी, मियां साहब भी बड़ी मीटिंग कर रहे हैं, क्या कहिएगा? आप लोगों के पास कोई ऐसी स्कीम है ना? सदफ, मुझे अभी एक दुराने प्रोग्राम एक मैसेज आया है, हमारे इलाके के लोग ये कहते हैं कि मियां साहब के सामने हाथ जोड़े, हमें एक वक्त की रोटी दे दें, बच्चों के लिए दवाई के लिए पैसे दे दें, हमें ये गरीबों के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अमीरों के लिए और बैंक वालों के लिए। साहब खामोश होंगे तो मैं जवाब दूंगी। बसरा साहब प्लीज, मैं जरा जी नाज़िया, देखिए आप 3 खवातीन हैं, मैं तो पहले चुप हूँ, बड़ा मासूम सा बैठा हूँ। नहीं माशाल्लाह, आप 3 के बराबर हैं, आप थोड़ी कुछ कम हैं जी। बात यह है कि सदफ देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं आपसे को अबव ऑल जो रिक्वायरमेंट है एक आम शहरी की, एक गरीब इंसान की, एक कॉमन मैन की, आज वो क्या है, वो जरूरियात उसकी क्या है? उसके पास 2 वक्त के रोटी नहीं है अपने बच्चों को खिलाने के लिए, नौजवानों को अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए स्कीम लाई गई है ना। एक सेकंड सदफ, प्लीज लेट मी फिनिश। सदफ, ना वो बिजली इलेक्ट्रिसिटी के महंगे बिल वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं खिला सकता, वो कहीं जा नहीं सकता, फ्यूल महंगा, पेट्रोल महंगा, हर चीज, यानी कि ऑक्सीजन के अलावा दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो गरीब आसानी जो है वो अवेल कर सकता। अच्छा, तो अगर ऐसी अवाम कुछ पॉलिसीज वो आते ही जिस किस्म का बजट। दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि इस हुकूमत की समझ नहीं आती। कौन देगा? जल्दी अपनी बात। इस हुकूमत की समझ नहीं आती है हमारे, तो बिल्कुल समझ नहीं आती कि ये किचन कैबिनेट किस किस्म की बनाई है। चीफ मिनिस्टर रिश्तेदार, फूड मिनिस्टर रिश्तेदार, आबिद शेर अली रिश्तेदार, अब आपके मरियम नवाज साहिबा जो है वो साहिबजादी हैं, अब उनकी हो सकता है पॉलिटिकल लॉन्चिंग कराने का तरीकेकार, वो रिश्तेदार, फिर उनके साथ जो आपने नाम बयान किया, आपने जो नाम बयान किया वो रिश्तेदार। तो आप मुझे बताइए कि पूरी रिश्तेदार हैं वो नहीं बैठे असेंबली में। अक्लमंद होने के लिए शरीफ खानदान में पैदा हुए फाइनेंस मिनिस्टर रिश्तेदार, आप लिस्ट शुरू करें तो खत्म नहीं होगी। अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ हुकूमत में आने के लिए फैमिली से वाबस्तगी बहुत जरूरी है। दूसरी बात आप ये देखें, ब्रेक के बाद में माइजा से इसका जवाब।
اور جی میرے پاس وقت کیونکہ ختم ہو رہا ہے، میں مائزہ سے چاہتی ہوں کہ وہ اس پہ لاسٹ کمنٹ کر دیں. مائزہ تھوڑے سے جو کچھ ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں ان پہ آپ بتا دیں کہ کیا یہ چاروں صوبوں میں نوجوانوں کو یکساں طور پر جائے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ صرف پنجاب تک محدود ہو جائے اور آپ کی پارٹی وابستگیاں بھی اس میں نکلیں. اور جو پچھلی سستی روٹی اسکیم لے لیں یا پھر میٹرو بس کی جو ہم نے ایکسپینشن سنی تھی نہیں ہوئی، لاہور تک ہی محدود رہی، کہیں یہ اسی کی تمام فالو اپ اسی کا نہیں ہو جائے گا، اسی کی نظر نہیں ہو جائیں گے معاملات؟ جی مائزہ، پہلے کا وعدہ پورا ہوگا تو یہ بھی ہو جائے گا. پنجاب اور میں 45 سال کا یوتھ کون سی ہوتی ہے یہ بھی پوچھ شوکت بسرا صاحب آپ انٹرپٹ کر رہے ہیں. جو پنجاب میں ہمارے مائزہ 45 سال کا رکھا ہے آپ نے ایج لمٹ. بسرا صاحب میری بات سن لینا. پنجاب میں ہمارے پروجیکٹ سے اس لیے کیونکہ پنجاب حکومت ہماری تھی اس وقت. اب یہ پی ایم کا یوتھ پروگرام ہے، اس میں ہر کوئی سارے پروونسز ایکول ہیں، اس میں ہر کسی کو جو ہے